Bismillahirrahmanirrahim. No biting at all. Auzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. नेमतु नसल्ली अला रसूल करीम इंशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभानअल्लाह। आज जो आप लोग जीते हो कि बयान के बरकत से जीते हो। पहले ऑफिस बहुत जीत लिया बयान का बरकत से, आज से आपका नंबर शुरू हुआ। चलो माशाअल्लाह, मुबारक हो आपको। आप लोग जितने खेल रहे थे ना इधर, ये मैं गारंटी से बोलता हूँ कि जब पैदा हुए थे सबसे पहले आपके कान में अजान दिया गया था। आपके अब्बू के कान में भी दिया गया था। अजान का पहला लफ्ज़ था अल्लाह अकबर। तो अल्लाह अकबर जो है ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है इस्लाम में। इससे ज़्यादा कोई लफ्ज़ शायद इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन मज़े का बात यह है कि हदीस शरीफ में बार बार आया अल्लाह अकबर, लेकिन कुरान मजीद में एक दफ़ा भी नहीं आया। अच्छा, कलमा फर्स्ट क्लास है। मैं भी दिन रात पढ़ता हूँ और मेरे सारे दोस्त रिश्तेदार सभी पढ़ते हैं और इससे किसी को डिस्प्यूट नहीं। बहुत खूबसूरत कलमा है, अच्छा कलमा है। सीढ़ी चढ़ते हुए पढ़ते हैं, नमाज में पढ़ते हैं, जनाजा के नमाज में भी पढ़ते हैं, जिहाद में पढ़ते हैं, लेकिन कुरान में नहीं है। अच्छा, 23 साल में हदीस शरीफ भी आया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में, और 23 साल में कुरान शरीफ का नुज़ूल हुआ, लेकिन कुरान शरीफ में एक दफ़ा भी नहीं और हदीस शरीफ में बार बार है। इससे साबित हुआ है कि हदीस शरीफ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम था और कुरान शरीफ अल्लाह का कलाम है। अगर एक ही शख्स का दोनों कलाम होता तो दोनों में अल्लाह अकबर होता। अच्छा, अब अल्लाह अकबर है क्यों नहीं? कलमा तो बिल्कुल सही है, फर्स्ट क्लास है, इसमें कोई शक शुबा कुछ भी नहीं है। लेकिन नहीं होने का हिकमत क्या है? अल्लाह का कलाम है, कोई हिकमत होगा। हिकमत यह है कि अकबर जो है ये इसके मैंने बड़ा नहीं होता है, कबीर के मैंने बड़ा होता है। अकबर के मैंने मुकाबलतन बड़ा। जैसे एक दिन का एक बच्चा है, एक 2 दिन का बच्चा है, तो 2 दिन का बच्चा अकबर कहलाएगा। कबीर होगा जब बड़ा होगा। तो इसलिए अल्लाह के 99 नाम में कबीर है, अकबर नहीं है। अल्लाह के 99 नाम में कबीर है, अकबर नहीं है। और चूँकि ये अल्लाह का कलाम है तो अल्लाह ताला ने, अल्लाह का कोई मुकाबला नहीं है, वाहिद ला शरीक है, तो इसने अपने लिए अल्लाह अकबर नहीं बोला। लेकिन बंदा पैदा हो गया, अल्लाह का मुकाबला किया सारे मखलूक से, सारे कायनात से बोला कि अल्लाह बड़ा है, यानी ग्रेटर है। तो बोला कि अल्लाह अकबर, यानी इसके माने है कि अल्लाह सबसे बड़ा है, पूरे कायनात में सबसे बड़ा है। अच्छा, सूरह सबा 34 नंबर सूरह है, इसका आयत नंबर 3 है कि अल्लाह के पास एक किताब है, उसमें हर ज़र्रे का जिक्र है। उस ज़र्रे से अकबर का भी जिक्र है, उस ज़र्रे से असगर का भी जिक्र है। यानी एक ज़र्रा से अकबर, 2 ज़र्रा जो है अकबर हो जाएगा, लेकिन उसका भी कोई हैसियत नहीं होगा, कुछ नज़र भी शायद नहीं है, लेकिन वो अकबर बन जाएगा। कबीर नहीं बनेगा, अकबर बन सकता है। इसी तरीके सूरह सजदा का है 32 नंबर आयत नंबर 21 है कि दुनिया का अज़ाब अदना है लेकिन आखिरत का अज़ाब अकबर है, इधर के अज़ाब से ज़्यादा बड़ा है। तो ये बहुत खूबसूरत नुक्ता है और इसके ऊपर मैंने बोला था कि अच्छा, जन्नत में बहुत कुछ होगा। आप सबको हूरों का शौक़ है तो आपको इनाम मिलेगा जन्नत में अगर जन्नत जाओगे तो। और लेकिन जन्नत में बहुत कुछ होगा, मज़ेदार होगा, लेकिन रिज़वान मिनल्लाहि अकबर होगा। इसके मैंने अल्लाह का रज़ा जो इन सब चीज़ों से अकबर होगा, बड़ा होगा। इसी तरीके से बहुत सारे अमाल अफजल हैं, जिहाद भी है, ज़िक्र भी है, सब कुछ है, लेकिन ज़िक्र जो है वो सबसे अकबर है, ज़िक्रुल्लाह अकबर। तो ये बहुत खूबसूरत नुक्ता है। इसके ऊपर मैंने बोला था जश्न मनाओ, और आप लोग को भी बोल रहे हैं कि अब जाओगे घर तो लोग सो के होंगे, लेकिन सुबह नाश्ते के वक्त में सबको सुनाना कि ये इस्लाम के बारे में बहुत खूबसूरत खबर है कि अल्लाह अकबर कुरान मजीद में इस वजह से नहीं है, ये अल्लाह का कलाम साबित होता है। तो ये बहुत खूबसूरत बात है। अच्छा, इसके साथ अभी रमज़ान आ रहा है ना, हफ्ते रोज़ में रमज़ान के 2.5 महीना बाद फिर बकरीद आ जाएगा। बकरीद के हवाले से एक बहुत खूबसूरत पॉइंट आपके लिए लाए हैं कि ये जो पिक्चर है ये एक औरत है और उसके ऊपर एक बच्चा है।
یہ بی بی ہاجرہ کا یہ کرسچن لوگ بنائے ہیں فوٹو یہ، اور اوپر میں جو بچہ ہے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ہے. لیکن اسماعیل علیہ السلام اس وقت 16 سال کے ہیں، لیکن ان کو 2 سال کا بچہ بنا کے پیش کر رہا ہے. تو کرسچن اور یہودی کا ایمان ہے کہ جو ذبح ہونے کے لیے ذبیح اللہ گئے تھے وہ تھے اسحاق علیہ السلام. ہم لوگ کا ایمان ہے اسماعیل علیہ السلام. تو اسی بائبل سے جو کرسچن اور کے پاس ہوتا ہے اور یہودی کے پاس ہوتا ہے تورات، اس سے ثابت ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام گئے تھے ذبح ہونے کے لیے. وہ ایسا ثابت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام 86 سال کے تھے جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے، اور 100 سال کے تھے جب اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے. تو اسماعیل علیہ السلام 14 سال بڑے ہوئے نا. تو جب اسحاق علیہ السلام دودھ پینا ختم ہوا 2 سال کے ہوئے، تو رات کو اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ کھیل رہے تھے. بی بی سارہ نے بولا کہ اس بی بی ہاجرہ کو اور اسماعیل علیہ السلام کو گھر سے دور بھیج دو. میں نہیں چاہتی ہوں کہ ہم دونوں کا انتقال ہو جائے، ابراہیم علیہ السلام اور بی بی سارہ کا، تو یہ لوگ بھی اسحاق علیہ السلام کے ساتھ وارث بنے. تو ابراہیم علیہ السلام صبح سویرے بی بی ہاجرہ کو گھر سے نکالتے ہیں اور کچھ کھانا دیتے ہیں، مشق میں پانی دیتے ہیں، اور وہ بچے کو پیٹھ پہ رکھ دیتے ہیں. تو میں نے بولا بھائی یہ تو بچہ نہیں تھا، یہ تو 16 سال کا بندہ ہے. تو 16 سال کا بندہ ہے، کسی دیہات میں بھی ایسا رسم نہیں ہے کہ ماں کے پیٹھ پر رکھ کر 16 سال کے بچے کو اتنا دور روانہ کرو. اور پھر اس کے بعد 2-4 آیت کے بعد لکھا ہے کہ وہ پانی ختم ہو گیا تو بی بی ہاجرہ جو ہے وہ بچے کو جھاڑ کے نیچے لٹا دی اور رونا شروع کی کہ میرے بچے کو میں کیسے دیکھوں مرتے ہوئے. تو فرشتہ آتا بولتا ہے کہ کنواں ادھر میں، اللہ تعالیٰ تمہارا آواز سنا ہے، کنواں سے پانی پلا دے. لیکن میں نے بولا وہ 16 سال کا بچہ تھا، اس کو جانا تھا پانی ڈھونڈنے کے لیے، وہ ماں کو لٹاتا جھاڑ کے نیچے، وہ کہاں 16 سال کا. اور پھر اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ماہر شکاری بنا. جب ماہر شکاری بنتا ہے، جس کا آنکھ ہاتھ پاؤں سب چیز فرسٹ کلاس ہونا، بولنگ بھی اچھا کرے، بیٹنگ بھی اچھا کرے، کیچنگ بھی اچھا کرے، اور فیلڈنگ بھی اچھا کرے. اسلام کا جو ذبیح اللہ ہے وہ اس کا صحیح ثابت ہونا مبارک ہو. اور یہ قرآن سے بھی ثابت ہے کہ قرآن میں ہے کہ پہلے بچہ جو پیدا ہوا تھا، اور تورات میں بھی لکھا ہے، جو پہلا بچہ پیدا ہوا تھا ابراہیم علیہ السلام نے دعا کر کے مانگا تھا بچہ کے لیے، اور اسماعیل علیہ السلام کا بشارت آیا اور پیدا ہوئے. اور اسحاق علیہ السلام کے ٹائم میں وہ فرشتہ آیا تھا خبر دینے کے لیے، تو وہ انکار کیا کہ ہم کو ضرورت نہیں ہے، ایک بچہ ہے کافی ہے، اور اب ہم بڈھے بھی ہو گئے. تو اس فرشتے لوگ بشارت دیتے کہ اللہ کا مرضی ہے اور 1 سال کے اندر ایک بچہ ہوگا، اسحاق علیہ السلام. تو جب اسماعیل علیہ السلام باپ کے ساتھ دوڑنے کے قابل ہو گئے تھے، تو ان کو آرڈر آیا تھا اپنے اکلوٹے بچوں کو لے جاؤ اور ذبح کرو، قربانی کرو اللہ کے لیے. تو یہ دعا کے نتیجے میں پیدا ہوئے تھے، اور ان کے پیدا ہونے کے بعد اللہ نے اپنے خوشی کا اظہار کیا کہ اسحاق علیہ السلام کا بھی بشارت دیا. تو قرآن سے بھی ثابت ہے کہ یہ تھے. تو تورات میں جو لکھا ہے کہ اپنے اکلوٹے بچے اسحاق کو لے جاؤ قربانی کرنے کو، تو یہ بالکل غلط ہوتا ہے، کیونکہ چند صفحات بعد ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہوتا ہے 175 سال کی عمر میں. تو اسحاق علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں مل کے تدفین کرتے ہیں. تو جب دونوں مل کے تدفین کرتے ہیں تو آخری وقت تک جب زندہ تھے تو اسحاق علیہ السلام اکلوٹا بیٹا تو کبھی تھا ہی نہیں، کیونکہ اسماعیل علیہ السلام ہمیشہ زندہ رہے. اگر وہ مر جاتے تو چلو اکلوٹا بول دیتے، لیکن اکلوٹا کسی صورت سے نہیں. 14 سال اسماعیل علیہ السلام اکلوٹا تھے، پھر اسماعیل علیہ السلام بھی اکلوٹا نہیں رہے جب اسحاق علیہ السلام پیدا ہو گئے. تو اس کے ساتھ آپ لوگ جو اپنے گھر کے اکلوٹے ہو، پہلوٹے ہو، سب کو یہ والا مضمون مبارک ہو. اب آپ لوگ بریانی کھائیے. میرے طرف سے آپ کی بھرپور تالیوں کا شرط کے ساتھ آپ کو اجازت ہے. شرط کے ساتھ لگا دیا لیکن شرط